अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ABN न्यूज़। मैं हूं एनी खान और मैं हूं ईमान महबूब। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, वेल डन टीम पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया को उसके घर में 22 साल बाद वनडे सीरीज हराकर तारीख रकम कर दी। वकार यूनिस के बाद मोहम्मद रिजवान ऑस्ट्रेलिया की सरजमीन पर वनडे सीरीज जीतने वाले दूसरे कप्तान बन गए। शाहीनों ने फैसला कुन मैच में कैंगरूज को 8 विकेटों से शिकस्त दे दी। 141 रन का हदफ 23वें ओवर में बासानी से हासिल किया। बॉलिंग के बाद पाकिस्तानी बैटर्स की भी शानदार परफॉर्मेंस। ओपनर साइम मजूब ने 42, अब्दुल्ला शफीक ने 38 रन बनाए। कप्तान मोहम्मद रिजवान 30 और बाबर आजम 28 रन बनाकर नॉट आउट। इससे पहले पाकिस्तानी पेसर्स ने ऑस्ट्रेलियाई बैटिंग लाइन के परखच्चे उड़ा दिए। पाकिस्तान की दावत पर पहले बैटिंग करते हुए ऑस्ट्रेलिया की पूरी टीम 140 रन पर थे। नसीम शाह और शाहीन अफरीदी ने 3-3 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई, जबकि हारिस रऊफ ने 2 और मोहम्मद हसनैन ने 1 विकेट हासिल की। ऑस्ट्रेलियाई बैटर्स शान एबट 30 रन, मैथ्यू शार्ट 22, एरन हार्डी 12 और एडम जिम्बाब्वे ने 13 रन के साथ नुमाया रहे, जबकि ग्लेन मैक्सवेल और लांस मॉरिस खाता खोले बगैर ही पवेलियन वापस लौट गए। 22 साल बाद पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया को अपनी ही सरजमीन पर 1-2 से शिकस्त देकर 3 एक रोजा मैचेस की सीरीज अपने नाम कर ली। शायकीन क्रिकेट का अपनी टीम की तारीखी कामयाबी पर रद्द-ए-अमल भी सामने आ गया। जानते हैं अनवर अब्बासी से, जो इस वक्त रावलपिंडी से हमारे साथ मौजूद हैं। अनवर, बताइएगा शायकीन क्रिकेट का क्या कहना है? जी बिल्कुल, आज 22 साल बाद दूसरी मरतबा पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया में जो बाहमी सीरीज होती है, वनडे सीरीज, ओडीआई सीरीज में कामयाबी हासिल की है। जबरदस्त 2-1 से कामयाबी हासिल की है रिजवान की कैप्टेंसी में। और पाकिस्तानी कौम को एक अच्छी खबर मिली है कि पाकिस्तान ने वनडे सीरीज में 2-1 से आलमी चैंपियन ऑस्ट्रेलिया को होम ग्राउंड पे हरा दिया है। शायकीन क्रिकेट बड़े खुश हैं इस आज की कामयाबी पे। कुछ शायकीन मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। आप ये बताएं कि बड़ी अच्छी खबर आई है इस माहौल में कि पाकिस्तान जीत गया, क्या कहना चाहेंगे पाकिस्तान की जीत पे? देखिए जी, बहुत बड़ी खुशी मिली। आज सुबह सुबह संडे का दिन है और आप देखें कि लोग उठे और सब नाश्ता भी नहीं किया था, मैच देख रहे थे। तो एक बड़ी खुशी की हम देख रहे हैं कि जब नौजवान भी जो है वो खुशी के साथ जो है ना, वो फिर उन्होंने एक दूसरे से बल्कि नाश्ते की भी कोई लगी हुई थी, शर्तें भी लगी हुई थी। अभी जो है वो रुख कर लिया। लेकिन अच्छी बात यह है कि 22 साल के बाद पाकिस्तान का ऑस्ट्रेलियन सरजमीन पर मैच जीतना, और फिर ज़रा इसमें बातें तो हो रही हैं कि जी रिजवान की कप्तानी में हुआ। फिर पहले क्या वजह थी कि पाकिस्तान टीम जो है वो अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे पा रही थी, यानी छोटे छोटे मैचेस भी जो है पाकिस्तान ने हारे। और शहीन शाह के हवाले से भी गुफ्तगू होती रही कि जनाब ये टीम के अंदर जो कुछ होता रहा है। फिर आकिब जावेद का जिस तरीके से आना और पाकिस्तान की सरजमीन में जिस तरीके से यहाँ पर जीतना और उसके बाद ऑस्ट्रेलिया में जाके जीतना, और अब उम्मीदें ये भी लगाए बैठे हैं कि अब पाकिस्तान में जो टीमें आई हैं उनके साथ पाकिस्तान की चैंपियन ट्रॉफी में काफी उम्मीदें हैं। एक और यहाँ पे शायकीन क्रिकेट बड़े खुश दिखाई दे रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे आज की जीत पर? जी बिल्कुल, जिस तरह नवीद सती साहब ने कहा है, बताया कि बहुत खुशी का मौका है और काफ़ी टाइम बाद, तकरीबन 22 साल बाद पाकिस्तान एक ऑस्ट्रेलिया की ज़मीन पे जाके सीरीज़ जीता है। और स्पेशली केपीके के रिजवान जो कैप्टन है, हम उनको मुबारकबाद भी देते हैं और कहते हैं, उनको यह कहना चाहते हैं कि आगे भी इसी तरह वो टीम के साथ अच्छा खेले और पाकिस्तान की आवाम के लिए अच्छा करे। यकीनन शायकीन क्रिकेट काफी खुश दिखाई दे रहे हैं। आज की कामयाबी एक बड़ी कामयाबी है। 22 सालों बाद पाकिस्तान ऑस्ट्रेलियन सरजमीन पर जो बाहमी सीरीज होती है ओडीआई की, वो जीता है। और यकीनन पाकिस्तान आगे चैंपियंस ट्रॉफी में भी अच्छी इसी परफॉर्मेंस को लेकर चलेगा। शायकीन क्रिकेट को अपनी टीम से उम्मीदें हैं। गुज़िश्ता चंद माह से पाकिस्तान क्रिकेट टीम की जो परफॉर्मेंस है उस पर काफी तनकीद हो रही थी, लेकिन आज चूंकि पाकिस्तान की जानब से आज जो परफॉर्मेंस दी गई पाकिस्तान क्रिकेट टीम की जानब से, ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड चैंपियन को हराया गया। इस पर शायकीन क्रिकेट काफी खुश हैं और अपनी टीम से उम्मीद किए हुए हैं कि आइंदा सीरीज में भी पाकिस्तान आइंदा जो चैंपियंस ट्रॉफी है उसमें भी अच्छा परफॉर्म करेगा। जी वेलकम बैक। बात करें स्मॉग की। भारत से चलने वाली आलूदा हवाओं ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के बेशतर अजला को अपनी लपेट में ले लिया। हुकूमती कोशिशों के बावजूद स्मॉग कंट्रोल न हो सकी। जहर आलूद फिजा में सांस लेना दुश्वार। लाहौर 858 एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ पहले नंबर पर, मुल्तान दूसरे, पेशावर तीसरे नंबर पर, रावलपिंडी 247 पॉइंट्स के साथ चौथे नंबर पर। स्मोग ने वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद को भी अपनी लपेट में ले लिया। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। स्मोग और धुंध ने शहरियों का सफर करना भी मुश्किल बना डाला। सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब कहती हैं, ये मसला अब एक शहर या सूबे का नहीं बल्कि पूरे पाकिस्तान और खित्ते का इंसानी मसला बन चुका। शहरी एहतियात करें। फजाई आलूदगी में मुल्तान डिवीजन पहले दूसरे नंबर पर आ गया। स्मोक की बिगड़ती सूरत हाल से शहरी मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। इस वक्त नुमाइंदा ABN न्यूज़ आसिफ शामन सीनियर मेडिकल कंसल्टेंट के साथ मौजूद हैं। उनसे स्मोक की वजूहात जानते हैं, एहतियाती तदाबीर और इलाज के हवाले से भी तिब्बी माहिरीन क्या कहते हैं। आसिफ बताएगा।
جی بالکل، ملتان شہر اور گرد نما میں فضائی آلودگی کی وجہ سے اسموگ کا راج برقرار ہے، جس سے گلے کے جو مریض ہیں، گلے کی خراش، دمہ اور سانس کے مریض میں خاص طور پہ اضافہ ریکارڈ ہو رہا ہے۔ ہمارے ساتھ سینئر کنسلٹنٹ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے مزید کیا کہتے ہیں۔ جی سر بتائیے۔ جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ ملتان شہر اس وقت فضائی آلودگی کی وجہ سے دوسرے نمبر پر ہے، جس کی مین وجہ اینٹوں کا بھٹا سے مطلب فضائی آلودگی، دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں، کوڑے کو آگ لگانا، اور شام کو ملتان شہر میں سارے باربیکیو شروع ہو جاتے ہیں، ان کا دھواں سارا فضا میں شامل ہو جاتا ہے۔ خاص طور پر میرے جو ہارٹ پیشنٹ ہیں، جن کے دل کے مسئلے بڑے کمزور ہیں، 20% یا 30% کام کر رہے ہیں، تو وہ بہت ہی جلدی ہارٹ فیلئر میں چلے جاتے ہیں اور وہ زیادہ متاثر ہوتے ہیں، اور ان کو پھر سارا چاندے کو ہم نیمو کوکل ویکسین بھی لگاتے ہیں تاکہ وہ نمونیا ان کو نہ ہو۔ گلے میں جو کنجسشن ہو جاتی ہے اس کے لیے اینٹی بایوٹک اور اینٹی الرجک میڈیکیشن ہے، اور پھیپھڑوں کے لیے جیسے ان کے سانس کے رستے تنگ ہو جاتے ہیں تو اس کی پھر ادویات اپنی دے کر ان کو اس سے چھٹکارا حاصل کیا جاتا ہے۔ جی بالکل، جیسا کہ انہوں نے بتایا ہے کہ احتیاطی تدابیر جو ہیں اس پہ لازمی عمل کریں، ماسک کا استعمال کریں، زیادہ سے زیادہ پانی کا استعمال کریں، اینک کا استعمال کریں۔ اگر خدا نخواستہ اسموگ کے کوئی متاثر ہو جاتا ہے تو فوری طور پہ اسپیشلسٹ ڈاکٹر کے ساتھ رجوع کرے تاکہ جو مزید نقصانات ہیں اس سے بچا جا سکے۔ جی ویلکم بیک۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں، پی ٹی آئی کراچی صدر راجہ اظہر جنرل سیکرٹری ارسلان خالد کا صوبائی الیکشن کمشنر سندھ کو خط میں کہا ہے کہ 14 نومبر کو ہونے والے ضمنی بلدیاتی انتخابات رینجرز کی زیر نگرانی کرائے جائیں۔ پولیس کی نگرانی میں انتخابی عمل میں شفافیت ممکن نہیں۔ ماضی کے نتائج زندہ مثال، سندھ حکومت ہر بار انتخابی نتائج پر اثر انداز ہوتی رہی، جس پر متعدد تحفظات ریکارڈ کا حصہ پولیس اسٹیشن کے اندر باہر کی سیکیورٹی کے لیے رینجر کی تعیناتی انتخابی ماحول کو سبوتاژ نہیں ہونے دیں گے۔ مزید آپ کو بتائیں، سندھ حکومت ہر بار انتخابی نتائج پر اثر انداز ہونے کی کوشش کرتی ہے۔ راجہ اظہر جنرل سیکرٹری ارسلان خالد کا صوبائی الیکشن کمشنر سندھ کو خط، 14 نومبر کو ہونے والے ضمنی بلدیاتی انتخابات رینجر کی زیر نگرانی کروانے کی درخواست کی گئی۔ پولیس کی نگرانی میں انتخابی عمل میں شفافیت نہیں رہتی، سندھ حکومت ہر بار انتخابی نتائج پر اثر انداز ہوتی رہی ہے۔ راجہ اظہر جنرل سیکرٹری ارسلان خالد کا صوبائی الیکشن کمشنر سندھ کو خط میں کہا گیا 14 نومبر کو ہونے والے ضمنی بلدیاتی انتخابات رینجرز کی زیر نگرانی کرائے جائیں۔ پولیس کی نگرانی میں انتخابی عمل میں شفافیت ممکن نہیں ہوتی۔ خط میں کہا گیا ہے کہ سندھ حکومت ہر بار انتخابی نتائج پر اثر انداز ہوتی رہی ہے۔ راولپنڈی تھانہ ایئرپورٹ کی حدود میں گھر میں ڈکیتی کی واردات، ڈکیت 4 تولے سونا اور نقد رقم لے اڑے۔ شہری سجیل صابر نے پولیس کو 15 پر اطلاع دی، وہ اپنے اہل خانہ سمیت شادی کے لیے گئے ہوئے تھے۔ آپ کو بتائیں، گھر کے اندر داخل ہوئے تو کمروں کے دروازے اور الماریوں کے تالے ٹوٹے ہوئے تھے۔ ڈکیت 4 تولے سونا لے کر فرار ہو گئے۔ چھٹی کے روز اسلام آباد کے اتوار بازار میں خریداروں کا رش۔ قیمتوں پر چیک اینڈ بیلنس برقرار رکھنے کے لیے ضلع انتظامیہ کے افسران نے ایکشن۔ سرکاری نرخ نامہ کیوں نہیں رکھا، 6 دکاندار گرفتار۔ اے سی نے مجسٹریٹ کے ہمراہ سبزیوں اور پھلوں کی کوالٹی انسپیکشن بھی کی۔ ڈی سی اسلام آباد عرفان میمن کہتے ہیں، ریٹ لسٹ نہ رکھنے والے دکاندار کی شکایت موقع پر موجود مجسٹریٹ سے کریں۔ سرکاری نرخ نامہ کیوں نہیں رکھا، 6 دکانداروں کو گرفتار کر لیا گیا۔ سندھ کے سینئر وزیر اور صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کہتے ہیں، شہریوں کے لیے مستحکم، ماحول دوست اور جامع پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم کی فراہمی حکومت سندھ کا عزم ہے۔ حکومت سندھ پہلی بار شہریوں کے ڈبل ڈیکر بس پر بھی متعارف کروانے جا رہی ہے۔ آپ کو بتائیں، ورلڈ پبلک ٹرانسپورٹ ڈے کے موقع پر سینئر وزیر اور صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن نے اپنے پیغام میں کہا، حکومت سندھ کو پیپلز بس سروس سمیت پبلک ٹرانسپورٹ کے اپنے تمام منصوبوں پر فخر ہے۔ حکومت سندھ کے منصوبوں سے روزانہ ہزاروں شہری سستی، آرام دہ اور آسان سفری سہولت سے مستفید ہو رہے ہیں۔ ماحول دوست اور آلودگی کم کرنے میں معاون ای وی ایس بس سروس سندھ حکومت کا انقلابی قدم۔ خواتین کے لیے محفوظ اور آرام دہ پنک بس سروس پوری دنیا میں پہلی بار حکومت سندھ نے متعارف کرائی۔